बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। आज बात करेंगे शेख रशीद के बारे में कि शेख साहब ने अपनी ज़िंदगी किस तरीके रंगीनियों में गुजारी और किस तरीके ये क्यों आज तक कुंवारे रहे और इनकी असल हकीकत क्या है। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि इस तरह की एंटरटेनमेंट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहें। और याद रखें, जिन दोस्तों ने सब्सक्राइब किया उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। शेख रशीद अहमद 6 नवंबर 1950 को बाबरा बाज़ार रावलपिंडी में पैदा हुई है। इब्तिदाई तालीम उन्होंने पॉलीटेक्निक कॉलेज और गॉर्डन कॉलेज से हासिल की, जबकि आला तालीम बैचलर ऑफ लॉ की तालीम पंजाब यूनिवर्सिटी में हासिल की। ज़माना तालिब इल्मी से सियासत में दिलचस्पी लेना शुरू कर दी। तहरीक निज़ाम मुस्तफ़ा में कैद-ओ-बंद सोबत बर्दाश्त की, लेकिन जब इस गरीब ज़ादे के हाथ इक़्तिदार आया तो इसने भी मुआशकों के वो सब रिकॉर्ड कायम कर दिए जो इन लोगों ने कायम किए थे, दौलत जिनके घर की लौंडी थी। बॉलीवुड से लेकर इस्लामाबाद की मखसूस महफ़िलों को रंगीन बनाने वाली जिस्म फ़िरोश किसी भी औरत का नाम उठाकर देख लीजिए, इसकी ज़िंदगी के किसी न किसी मोड़ पर आपको शेख रशीद नज़र आएंगे। बात अगर यहीं पर महदूद रहती तो और बात थी। शेख साहब ने तो इक़्तिदार और रियासत कुव्वत भी अपने बदन की आग को ठंडा करने के लिए इस्तेमाल किया। कोई मजबूर नौकरी के लिए आई तो अपनी इज़्ज़त गंवा बैठी, कोई किसी को शादी की लालच दी और किसी से तो शादी करके मुकर गए। कहने को तो शेख रशीद भी सदाबहार सियासी कंवारों में शामिल हैं, लेकिन शहनाज बेगम ने खुद को शेख रशीद की बीवी कहकर इनकी असलियत से पर्दा उठा दिया। शहनाज बेगम का कहना है कि उन्होंने 2 मई 1996 में शरीयत मोहम्मदी और इस्लामी कवानीन के मुताबिक इनसे अमेरिका में निकाह किया, जो बाकायदा रजिस्टर किया गया। शहनाज बेगम का ये भी कहना था कि मैं शादी के बाद तकरीबन 15 रोज़ तक शेख रशीद की रिहाइशगाह पर मुकीम रही। शहनाज ने कहा कि शेख रशीद के भाई और बहन कसम उठाकर बताएं कि ये सब कुछ ऐसे नहीं हुआ था। शहनाज ने नहायत उलझे हुए लहजे में कहा कि मैं शेख रशीद के जिस्म पर निशानात तक की तफसील भी बता सकती हूँ। ये तफसील एक बीवी के अलावा और कोई नहीं जानता। शहनाज कहती है कि शेख रशीद की घटिया तबीयत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि उन्होंने मुझे कई बार शहबाज शरीफ के आगे पेश करने की कोशिश की, जो मैं क़ुव्वत इरादी से टाल गई। दरअसल ख़ुद शेख रशीद कहते हैं कि दौरान तालिब इल्मी जो लड़के मेरे साथ ज़्यादती करते रहे और अब मैं उनकी बहनों से ज़्यादती करके इंतकाम ले रहा हूँ। शहनाज कहती है कि ना जाने कितनी ख़वातीन इस आदमी के जुल्म का शिकार बन गई हैं। ख़ास तौर पर वो तलबा नहीं बोलेगी जिसको सिर्फ़ दाखिले के लिए शेख रशीद के जिस्मानी हौस की तस्कीन करना पड़ी। शेख रशीद जिन दिनों वज़ीर सकाफ़त हुआ करते थे तब इनकी पाँचों घी में और सर कढ़ाई में हुआ करता था। जिस अदाकारा पर शेख रशीद की नज़र करम पड़ जाती वो इस मुल्क की सबसे बड़ी अदाकारा समझी जाती थी। जो हसीन मुखड़ा शेख रशीद की रातें रंगीन बना देता सबसे मकबूल चेहरा बन जाता, और जो इनकार करता वो उसे जलील व ख्वार किया जाता। इसी तरह का वाक़या अदाकारा अंजुमन के साथ भी पेश आया। हुआ कुछ यूँ कि अदाकारा अंजुमन को शेख रशीद की तरफ से दावत नामा मिला कि हम आपको अवार्ड देने जा रहे हैं। अदाकारा अंजुमन अपने खामिद और बच्चों के साथ इस्लामाबाद पहुंची। रात को शेख साहब ने आलम सरमस्ती में फ़ोन किया कि अंजुमन इनके साथ अकेली चाय पीने के लिए आए, लेकिन अंजुमन ने माज़रत कर ली। वो खामिद और बच्चों की मौजूदगी में दावत कबूल नहीं कर सकती थी, जिस पर शेख साहब आग भगोला हो गए। उसकी वजह सिर्फ ये थी कि उन्होंने अदाकारा अंजुमन की वजह से लाल हवेली में एक रंगीन महफ़िल का एहतमाम किया हुआ था। शेख साहब बार बार अंजुमन को आने का कहते और अंजुमन बार बार इनसे माज़रत करती रही। इसके बाद तंग आकर शेख साहब ने रीमा को तलब कर लिया।
جو شاید ایسے موقع کی انتظار میں تھی۔ اگلے روز جب ایوارڈ کا اعلان کیا گیا تو ایوارڈ کی حقدار انجمن کی بجائے ریما قرار پائیں، اور یوں شیخ صاحب کی دعوت قبول نہ کرنے پر انجمن کو خمیازہ بھگتنا پڑا۔ یہ تمام تر باتیں دنیا کے سامنے ہیں۔ ایک نجی ٹی وی کے پروگرام میں شیخ صاحب سے سوال کیا گیا کہ آپ کو پاکستانی اداکارہ کون سی حسین لگتی ہے یا کون سی اچھی لگتی ہے، تو جواب میں شیخ صاحب نے کہا کہ سبھی حسین ہیں لیکن ریما نے مجھے اچھا امپریس کیا ہے۔ جس کے بعد ان سے سوال کیا گیا کہ آپ کا اور ریما کا کوئی عشق معشوقی کا چکر تو نہیں؟ جواب میں شیخ صاحب نے کہا کہ عشق معشوقی کا کوئی چکر نہیں، لیکن میں دل والا تھا، دکان والا نہیں تھا۔ اور پھر سوال کیا گیا کہ آپ نے کتنوں سے دل لگایا؟ جواب میں انہوں نے کہا کہ میں جمعہ بازار میں تو نہیں تھا کہ ہر راہ گزرے سے دل لگاؤں۔ میں نے آپ سے کہا کہ میں دل والا ہوں، دکان والا نہیں ہوں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کی بہت ساری ایسی شخصیتیں ہیں جو میری اچھی دوست ہوا کرتی تھیں، لیکن اداکارہ ریما مجھے بہت زیادہ پسند تھی اور میری بہت اچھی دوست تھی۔ شیخ صاحب اور ریما کے عشق معشوقے کے تذکرے کسی وقت عروج پر تھے۔ یہ چرچے آج بھی ہیں اور ان کی محبت کے تذکرے اتنے عام ہوئے کہ ایک روز ریما نے بے خودی کے عالم میں کہہ دیا کہ شیخ صاحب نے شادی کی آفر کی، لیکن بات آگے نہ بڑھ سکی۔ واقفان حال تو یہاں تک کہتے ہیں کہ شیخ رشید نے ریما کی ماں کو ہاتھ جوڑے منت سماجت کی کہ اسے اپنی فرزندی میں لے لیا جائے، لیکن بیٹی کی خوبصورت بدن کی کمائی کھانے والی اس عورت نے کاروباری انداز میں جواب دیا کہ ریما اب بھی تمہارے ساتھ بیویوں سے بڑھ کر وقت گزارتی ہے، تمہیں شادی کی کیا ضرورت ہے؟ ریما کے عشق میں شیخ رشید اس حد تک تھے کہ ایک رات میں 2 لاکھ روپے وار دیتے تھے۔ 13 جولائی 1993 کو انہوں نے 2 لاکھ روپے کی ادائیگی کی، جو کہ یہ رقم گھی کارپوریشن اکاؤنٹ سے چیک کے ذریعے کی گئی۔ یہ چیک ریما نے یونائٹڈ بینک کی برانچ سے کیش کروایا۔ شیخ رشید کی اس قسم کی حرکتوں سے نواز شریف بھی تنگ آ چکے تھے۔ ایک مرتبہ نواز شریف اپنے چہیتے ساتھیوں کے ساتھ لاہور سے کوئٹہ جا رہے تھے تو جہاز میں موجود لڑکیوں نے نواز شریف سے آٹوگراف لینا شروع کیا تو نوخیز حسن کو دیکھ کر شیخ صاحب للچانے لگے اور بے قابو ہو گئے۔ انہوں نے اپنا آٹوگراف لینے والی لڑکیوں کو گھیر لیا اور ہنسی مذاق شروع کر دیا۔ لڑکیوں کے پاس جاتے، انہیں اپنا نمبر دیتے، انہوں نے ریما تک محدود رہنے کی ہدایت کی، لیکن شیخ صاحب حسن کی براہمی دیکھ کر مچل گئے اور کہنے لگے کہ میں حسن پرست ہوں، میری حیثیت مقناطیسی ہے، میں جہاں بھی جاؤں لڑکیاں کچے دھاگے کی طرح کھنچے چلے آتی ہیں۔ میں سرینا ہوٹل میں ٹھہروں گا، آپ مجھ سے ملنے ضرور آئیے گا۔ جس پر لڑکیوں نے بمشکل اپنی جان چھڑائی، اور یہ ساری صورتحال نواز شریف صاحب دیکھ رہے تھے اور مسکرا رہے تھے۔ انہوں نے اس موقع پر شیخ رشید صاحب کو کوئی سرزنش نہیں کی بلکہ مسکراتے رہے۔ تو آج شیخ رشید، نورین اور اس جیسی کئی معصوم عورتوں کے لٹیرے بن کر معاشرے کے سامنے موجود ہیں۔ ایک زمانہ ایسا بھی تھا کہ جب شیخ رشید صاحب نے ایک محبت بھرا خط شہناز بیگم کے نام لکھا اور اس وقت وہ جیل میں تھے، اور انہوں نے کہا کہ اچھے شانوں سلامت رہیں، آج کا دن بہت ہی عجیب گزرا، شاید پنڈی منتقل ہو جائیں گے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ شاید کہ لے جائیں کہنے لگے کہ ویسے بھی ایک جیل اور ایک کمرے میں بند رہ کر دل تنگ آ گیا ہے اور جیل میں انتہائی سختی ہے، ایسے ماحول میں پنڈی کا ایک چکر لگا لینے سے تھوڑا سا موڈ بہتر ہو جائے گا۔ اب آپ ہی ان باتوں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ شیخ صاحب کس طرح رنگین زندگی گزاری۔ امید ہے کہ تمام تر باتیں اور تمام تر حقائق آپ کو سمجھ آئے ہوں گے، پسند آئے ہوں گے، اور ایک کمنٹ سے ہماری حوصلہ افزائی ضرور کیجیے۔ ملتے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔